वेलकम बैक। अफगान तालिबान की जारहियत के जवाब में पाक फौज के जवानों का इंतहाई बहादुरी का मुजाहरा। अफगान तालिबान की बिला इश्तियाल फायरिंग के बाद पाक फौज के जवानों की जवाबी कार्रवाई। शदीद फायरिंग के बाद अफगान तालिबान फितनतुल खवारिज के दहशतगर्द लाशें छोड़कर फरार हो गए। पाक फौज के जवान जवाबी कार्रवाई के दौरान अल्लाहू अकबर के नारे बुलंद करते रहे। पाक फौज के जवान एक दूसरे का हौसला भी बढ़ाते नजर आए। अपडेट करें आपको अहम डेवलपमेंट। अफगान तालिबान की जारहियत के जवाब में पाक फौज के जवानों ने इंतहाई बहादुरी का मुजाहरा किया और अफगान सरजमीन से जारहियत नाकाम बनाने के बाद पाक फौज के जवान का पैगाम। अल्हम्दुलिल्लाह, हमने भारतीय स्पॉन्सर्ड सहूलतकारों का गुरूर खात्मे में मिला दिया। हमने चौकियों पर पाकिस्तानी परचम लहरा दिए हैं। अफगानियों का गुरूर तबाह कर दिया है। इंडिया के सारे पालतू कुत्ते बाग निकले हैं सर। पाकिस्तानी फ्लैग लहरा दिए के पोस्टरों पर। आगे क्या करना है सर? वेटिंग फॉर योर ऑर्डर सर। अल्हम्दुलिल्लाह सर, अफगानियों का गुरूर तबाह कर दिया है। इंडिया के सारे पालतू कुत्ते बाग निकले हैं सर। पाकिस्तानी फ्लैग लहरा दिए के पोस्टरों पर। आगे क्या करना है सर? वेटिंग फॉर योर ऑर्डर सर। भारत पाकिस्तान के खिलाफ प्रॉक्सी वॉर शुरू कर चुका है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की एयरवाई न्यूज से खुसूसी गुफ्तगू। कहा, फितनल खवारिज और अफगान नेक्सस में भारत भी शामिल हो गया। भारत आज भी जंग में शिकस्त के जख्म चाट रहा है। दुनिया को भारत की तरह अफगानिस्तान की औकात का भी पता चल जाएगा। अफगान महाजरीन की मजीद मेजबानी के लिए तैयार नहीं। अफगानों की 2-3 नस्लें यहाँ जवान हुई, लेकिन वो पाकिस्तान के वफादार नहीं। अफगान तालिबान की पाक फौज के सामने सरेंडर की वीडियो मंजर आम पर आ गई। वीडियो में कब्जा की गई पोस्ट पर तालिबान ने सरेंडर किया। एक अफगान तालिबान पाक फौज के सामने सरेंडर करते देखा गया। सिक्योरिटी जराये का कहना है बेशतर अफगान तालिबान पोस्टें खाली छोड़कर भाग गए हैं। नायब वजीर आजम इसाक डार का पाक अफगान सरहदी सूरत हाल पर बयान। पाक अफगान सरहदी सूरत हाल पर शदीद तशवीश है। नायब वजीर आजम इसाक डार ने कहा, अफगान तालिबान की बिला इश्तियाल फायरिंग और हमले संगीन इश्तियाल अंगेजी है। पाकिस्तान का जवाबी ऑपरेशन अफगान तालिबान के इंफ्रास्ट्रक्चर को बेअसर करने के लिए है। जवाबी ऑपरेशन फितनतुल खवारिज और फितनतुल हिंदुस्तान के दहशतगर्द अनासिर को बेअसर करने के लिए है। हमारा जवाब अमन पसंद अफगानी शहरी आबादी को हदफ नहीं बना रहा। दिफाई कार्रवाइयों में शहरी जानी नुकसान से बचने के लिए इंतहाई एहतियात बरत रहे हैं। तवक्को करते हैं उबूरी अफगान हुकूमत दहशतगर्दों के खिलाफ ठोस और फौरी इक़दाम करे। पाकिस्तान अपनी सरजमीन, खुद मुख्तारी और अवाम के दिफा के लिए तमाम मुमकिन इक़दाम करेगा। हमसाया मुल्क में फितनल खवारिज और मोदी के ऑपरेशन सिंदूर के अलायकारों के ठिकाने थे। सेनेटर राना सनाउल्लाह कहते हैं, फील्ड मार्शल ने कल दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब देकर कौम का सर फख्र से बुलंद कर दिया। तमाम सियासी जमातें वज़ीर आज़म की मिसाक इस्तेहकाम में पाकिस्तान की दावत पर साथ दें। मुल्क को दाखिली इस्तेहकाम की पहले से ज्यादा जरूरत है। खुसूसन PTI क़यादत इस्तेहकाम में पाकिस्तान के लिए साथ बैठे। मजहबी जमात एहतजाज को शोहदा के नाम करके खत्म या मौखर कर दे। खवारिज फितना हिंदुस्तान और मोदी के संदूर ऑपरेशन के आलाकारों के ठिकाने हमसाया मुल्क में ऑपरेशनल थे, जिनके बारे में बार बार तंबीह की जाती रही। उन ठिकानों को पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने तबाह किया है। फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर ने जिस अंदाज से कल दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब दिया है, पूरी कौम का सर जो है वो फख्र से बुलंद हुआ है। तमाम सियासी जमातों, कायदीन और तमाम पार्लियामेंटेरियंस को दावत देता हूँ कि वो वज़ीर आज़म की मिसाक के इस्तेहकाम पाकिस्तान के ऊपर हो जाए। आज हमें दाखिली इस्तेहकाम की हमेशा से ज़्यादा ज़रूरत है। खुसूसी तौर पे PTI की क़यादत इस्तेहकाम पाकिस्तान के लिए बैठे। मजहबी जमात एहतजाज को शोहदा के नाम करते हुए ख़त्म कर दें या मुअख्खर कर दें। अफगानिस्तान ने पाकिस्तान पर जारहियत उस वक्त की जब अफगान वजीर खारजा भारत के दौरे पर थे। वजीर इत्तलात अता तारड़ ने एक्स पर लिखा, भारत में पाकिस्तान मुखालिफ बयानात को मुश्तरका एलामियों की शक्ल देना काबिल मुज़म्मत है। दफ्तर खारजा का मौक़िफ़ वाज़े और दो टोक है।
پاکستان نے کہا ہے کہ حملے پر پاکستان کے رد عمل کو کسی طور بھی پاک افغان عوام میں جنگ تصور نہ کیا جائے. جارحیت افغان عبوری حکومت افغان طالبان خوارج جیسے دہشت گرد عناصر کی مسلط کردہ ہے. افغانی جارحیت بھارتی پیسوں سے خریدی گئی. پاکستان کا جوابی حملہ صرف دہشت گرد ٹھکانوں ان کے تربیتی مراکز پر ہوگا. جوابی حملہ صرف ان عناصر پر ہوگا جو پاکستان کے خلاف جنگ کو ہوا دے رہے ہیں. پاکستان افغان عوام اور نہ ہی عوامی مقامات کو نشانہ بنانا چاہتا ہے. یہ جنگ پاکستان اور افغانستان کے عوام کے درمیان نہیں، جنگ افغانستان میں موجود بھارت پرست شر پسند عناصر کے خلاف ہے. پاک فوج نے ہر جارحیت کا دو ٹوک اور مؤثر جواب دینا جانتی ہے. وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر لکھا، عوام پاک فوج کے ساتھ چٹان کی طرح کھڑے ہیں. قومی دفاع پر کسی قسم کا سمجھوتا ممکن نہیں. سرحد پار دہشت گرد گروہوں کی موجودگی سنگین مسئلہ ہے. افغانستان کو سمجھنا ہوگا کہ ایسی سرگرمیاں خطے کے امن کے لیے خطرہ ہیں. پاکستان نے ہمیشہ امن اور باہمی احترام کو ترجیح دی ہے. افغان طالبان کو خبردار کر دیا تھا، حملہ کیا تو بھارت کی طرح شکست ہوگی. وزیر ریلوے حنیف عباسی کا کہنا ہے افغانستان نے رات کی تاریکی میں حملہ کیا، ہماری بہادر افواج نے بھرپور جواب دیا. افغانستان کو مسلسل باور کرا رہے تھے بھارتی پراکسی کا کردار ادا نہ کرے. افغانستان کو پاکستان کی 44 سال خدمات کو تسلیم کرنا چاہیے. افغانستان کی سرزمین سے دہشت گرد حملے ناقابل برداشت ہیں. وزیر اعلیٰ سندھ نے افغان طالبان کی جارحیت پر کہا، پاکستان اپنی خود مختاری پر کسی صورت سمجھوتا نہیں کرے گا. افغان قیادت دہشت گرد عناصر کے خلاف عملی اقدامات کرے. افغان سرزمین کا پاکستان کے خلاف استعمال عالمی قوانین کی خلاف ورزی ہے. پاکستان کے شہریوں اور سیکیورٹی اہلکاروں پر حملے ناقابل قبول ہیں. عبوری افغان حکومت اپنی سرزمین کو دہشت گردوں کے استعمال سے روکے. افغانستان کو پاکستان کے صبر و تحمل کو کمزوری نہیں سمجھنا چاہیے. پاکستان امن چاہتا ہے مگر اپنی خود مختاری کے دفاع سے پیچھے نہیں ہٹے گا. پوری قوم افواج پاکستان کے ساتھ ہے، حکومت کے فیصلوں کا ساتھ دیں گے. سینئر وزیر سندھ ناصر حسین شاہ کہتے ہیں افواج پاکستان نے صحیح جواب دیا ہے. افغانستان اب سیز فائر کی باتیں کر رہا ہے. افغانستان کے لیے سب سے زیادہ قربانیاں پاکستانیوں نے دیں. دہشت گردوں کے ٹھکانوں کو انجام تک پہنچنا چاہیے. سب کا متفقہ جواب ہے. پوری قوم اپنی پاک فوج کے ساتھ ہے. اس معاملے میں گورنمنٹ کے ساتھ ہے. جو منسٹر تھے افغانستان کے وہ انڈیا گئے ہیں، اس کے بعد یہ شروع ہو گیا. سب سے زیادہ قربانیاں ان کے لیے پاکستانیوں نے دی ہیں. اب وہ لوگ نہیں سمجھتے تو بہت افسوس ہے. صحیح جواب دیا گیا ہے. پاک فوج نے آپ نے دیکھا کہ کل سے جس طرح انہوں نے حملے کی اور پھر اس کا ان کو جواب ملا. اب وہ سیز فائر کی بات کر رہے ہیں. وہ ٹھکانے، یہ کارخانے جہاں سے دہشت گردوں کو پروڈیوس کیا جاتا ہے، ان کو ہر طرح سے ان کے انجام تک پہنچانا. واپس آئیں گے اس بریک کے بعد. ساتھ رہیے.